23 मार्च को क्या होने वाला है? हमें तो पता है 23 मार्च को परेड होती है बस, मगर ये तो कोई सड़कों पे भी परेड होने वाली है, क्या होगा? क्या बड़े इंटरनेशनल गेस्ट आएंगे, पाकिस्तान की जगह सही हो जाएगी, बहुत सेंसिटिव डे होता है, बड़ी सेंसिटिव किस्म की परेड होती है वो। देखिए, यही असल में हुकूमत का इम्तिहान होता है, वज़राए कराम का इम्तिहान होता है, हुकूमत के में बैठे हुए जो अक्लमंद दाना लोग होते हैं उनका इम्तिहान होता है। माजी में कई मौक़े ऐसे हैं कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान सख्त किस्म की लड़ाई थी, दुश्मनी थी, ठीक, लेकिन बहुत सारे फ़ैसले हुकूमत तब्दील करती थी नज़ाकत की बुनियाद पर, कौमी मफाद की बुनियाद पर, अपोजिशन के कहने पर, और बहुत सारे अपोजिशन अपने फ़ैसले वापस लेती थी हुकूमत के कहने पर, इस बुनियाद पर कि कौमी मफाद का तकाज़ा है। अब शेख रशीद साहब जो हैं उनका बहुत तजर्बा है, इसमें कोई शक नहीं है, वो कितनी बार वज़ीर बन चुके हैं, कितनी बार MNA बन चुके हैं, अब तो याद भी नहीं रहता कि कितनी बार वो वज़ीर बने होंगे। वो जाएँ किसी के पास, खान साहब जो हैं वो ना तो हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं, ना फ़ोन करने के लिए तैयार हैं, ना कुछ सुनने के लिए तैयार है। अपोजिशन इससे कम पे बात करने को तैयार नहीं है शाह साहब, वो कि इमरान खान साहब के अलावा बात करने को तैयार नहीं है। अभी जो कुरैशी साहब ने ख़त उन्हें भेजा है वो उसके ऊपर भी आके उनके मुखालफत में खड़े हैं कि इमरान खान साहब खुद क्यों नहीं बात करते। तो करना चाहिए ना उनको, वो करें, करते नहीं थे। देखें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब इक़्तिदार में आए थे, उनकी अपोजिशन जो थी, भुट्टो कहते थे ये मेरी जान की दुश्मन है। वो भुट्टो को मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी का ज़िम्मेदार समझते थे जी। वो सोशलिज़म के नारे की वजह से उसके क्रेडेंशियल्स पर शक करते थे। वो कहते थे कि ये बाहर से कोई एजेंडा लेकर आए हुए हैं, ठीक है, और भी मुखालफतें थीं। लेकिन जब वो शिमला जा रहे थे, उन्होंने अपोजिशन से कहा कि जनाब वाला, मैं पाकिस्तान का केस लड़ने जा रहा हूँ, पाकिस्तान के जंगी कैदी छुड़ाने जा रहा हूँ, आपको मेरी सपोर्ट चाहिए। अपोजिशन ने उनको लाहौर एयरपोर्ट पर रुखसत किया दिल्ली जाने के लिए, उस दुश्मनी के बावजूद, उस मुखालफत के बावजूद। सही। लेकिन उसमें अपोजिशन का भी कमाल और भुट्टो का भी कमाल था। भुट्टो ने भी तो हाथ बढ़ाया ना आगे। जो भी ताकतवर होता है, जिसके पास कुछ देने के लिए होता है, वो आगे बढ़ता है तो दूसरी तरफ से भी जवाब मुस्बत आता है। लेकिन अपोजिशन ने, हुकूमत ने कोई ऐसी कोशिश भी तो हमें नज़र नहीं आ रही। कुरैशी साहब ने ख़त लिख दिया। बात अपोजिशन की ठीक है कि आपने अगर सूबा बनाना है तो उसके लिए नेशनल कमीशन बनाएं। फिर वज़ीर आज़म साहब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से खुद बात करें कि जनाब आएँ बैठें। अच्छा, इसमें हुकूमत को फ़ायदा है। मसलन अगर हुकूमत आगे बढ़ती है, पेशरफ्त करती है, और अपोजिशन नेगेटिव एक तर्ज़-ए-अमल एटीट्यूड अख्तियार करती है, मनफी रवैया अख्तियार करती है, तो जनूबी पंजाब के लोग जो हैं वो समझेंगे कि भी अपोजिशन वाले जो हैं ज़िद हरदर्मी हमारे हुकूक के मुखालिफ हैं, हमारे मफाद के मुनाफी बात कर रहे हैं, तो सियासी फ़ायदा होगा हुकूमत को। सही, तो वो करें, इसमें क्या हर्ज है। लेकिन ये जो तासुर दे रहे इमरान खान साहब ने अपनी ज़िद और अना का मसला बनाया कि मैं एक नायबज़दा आदमी के साथ बात नहीं करूँगा, शायद ये भी एक रीज़न है कि इमरान खान साहब शहबाज शरीफ साहब से बात नहीं करना चाह रहे। नहीं, देखें, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ तो बने हुए हैं ना, वो तस्लीम किया हुआ है। एक ओहदा तो है उनके पास। अब इस चीज़ को वो अदालतों पर छोड़ें कि उनके बारे में अदालतें क्या फ़ैसला करती हैं। आप अपना सियासी मफाद देखें, अवाम का मफाद देखें, मुल्क का मफाद देखें, और लोगों से कहें कि देखें, इसके बावजूद कि मैं समझता हूँ कि ये नायबज़दा हैं, मैं समझता हूँ कि, लेकिन मैं आपकी खातिर, लीडर जो होता है ना, वो भुट्टो साहब के लिए सबसे मुश्किल तरीन काम जो था वो ये था कि वो बांग्लादेश को तस्लीम करें। सही। लेकिन उन्होंने हमनवा बनाया ना, वो एक तकरीर की बड़ी जोशीली किस्म की कि मैं ऐसे, मैं मुल्क के लिए ये जान कुर्बान कर दूँ, वो कर दूँ, और फिर उसके बाद वो कर लिया। तो जो लीडर होता है वो ये अवाम के पीछे नहीं लीडर चलता, लीडर अवाम को अपने साथ चलता है। जो पैरोकार होते हैं उनको पीछे चलाता है, अपने साथ चलाता है, लीड करता है। अगर वो समझते हैं कि जी पाकिस्तान के मसाइल हल करने के लिए किसी की ज़रूरत है मुझे,
تو ٹھیک ہے، اس کو استعمال کریں اور اپنے حق میں استعمال کریں، فائدہ تو ان کا ہوگا نا۔ ہاں، بیٹھیں ایک دوسرے کو قائل کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے بالکل۔ لیکن آپ کو نہیں لگتا ہے شاہ صاحب کہ اب یہ جو لانگ مارچ کے حوالے سے دھمکی پیپلز پارٹی نے بھی دی ہوئی ہے، وہ تو پہلے نکل رہے ہیں پی ڈی ایم کی دوسری جماعتوں سے، اگر دونوں الگ الگ نکلتے ہیں، پی ڈی ایم والے بھی نکل رہے ہیں، ان کو قومی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے 23 مارچ کے حوالے سے جو تاریخ اناؤنس کی ہے اس سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، کچھ دن ڈیلے کرنا چاہیے۔ بالکل، اس میں کوئی پہلے بھی 14 اگست کو جب یہ مولانا نے شروع کیا تھا تو اس وقت بھی ہم لوگوں نے یہی کہا تھا، اور مولانا نے تو کہا کہ ہم آزادی کا دن ہے، آزاد۔ دیکھیں بعض دن جو ہوتے ہیں یا بعض مواقع جو ہوتے ہیں وہ ایک مخصوص ہوتے ہیں اور ان کی ایک سینٹٹی ہوتی ہے، ان کا ایک احترام اور تقدس ہوتا ہے۔ آپ 23 مارچ کی بجائے آپ اس کو 24 مارچ کو کر لیں، ایک دن بعد کا کر لیں، کیا حرج ہے اس میں؟ اول تو 23 مارچ کو آپ یہ کام شروع کر رہے ہیں، 3 اپریل کو رمضان شریف شروع ہو رہا ہے، جی 27 کو کے پی کے میں الیکشن ہے، سیکنڈ مرحلے کے الیکشن ہے، اور عین ممکن ہے انہی دنوں میں جو پنجاب کے الیکشن کا شیڈول کا اعلان ہو چکا ہو سکتا ہے، اور بالکل پھر سارے آپ کے لوگ جو ہیں، نون لیگ تو یہ کبھی نہیں چاہے گی کہ جناب وہ یہ مہینہ اپریل مئی کا وہ ضائع کر دے، مئی میں اگر الیکشن ہے مارچ اپریل کا مہینہ ضائع کر دے اس لانگ مارچ کے لیے۔ تو ان کے اپنے بھی مولانا کے مفاد میں ہے اور نون لیگ کے کہ بھی یہ وہ موقع چھوڑ دیں، اگر کرنا ہی ہے تو کچھ پہلے لیں۔ لیکن ایک اور بھی تو خطرناک صورتحال ہے نا ارشاد صاحب، اب جیسے کہ 27 فروری کی تاریخ اناؤنس کی ہے پیپلز پارٹی نے کہ وہ لوگ نکلیں گے کراچی سے پنجاب کی طرف آئیں گے، لانگ مارچ کریں گے اور پورا قافلہ وہ لے کر آئیں گے، مگر حکومت نے بھی اعلان کر دیا ہے، قریشی صاحب نے بھی کہا کہ ہم جا رہے ہوں گے، ممکن ہے ہماری راستے میں ملاقات ہو جائے بلاول سے۔ رہنما تو آپس میں ملاقات کرتے ہیں مگر مخالف جو کارکن ہیں یا جیالے ہیں ان کا تو ٹکراؤ ہوتا ہے، تو ایسے میں صورتحال آپ کو لگتا ہے خطرناک ہو سکتی ہے جب دونوں طرف سے ٹکراؤ ہو جائے گا؟ دیکھیں اگر تو جو سندھ میں علی زیدی صاحب جو کر رہے ہیں، جی وہ تو گوٹکی سے سکر، اور جو پی ٹی آئی کرے گی پورا وہ تو پنجاب سے کراچی کی طرف چل رہے ہیں، پی ٹی آئی بھی اسی حوالے سے کر رہی ہے نا بلدیاتی۔ اب دیکھیں بلدیاتی ایک طرف یہ ہے کہ بلدیاتی الیکشن لڑنے ہیں، دوسری طرف بلدیاتی الیکشن ادھر اپوزیشن پیپلز پارٹی پر عمران خان پر الزام لگاتی ہے کہ وہ ہماری بات نہیں سنتی، ادھر پی ٹی آئی الزام لگاتی ہے پیپلز پارٹی پر کہ ہماری بات نہیں سنی جاتی۔ یعنی جو چیز پیپلز پارٹی کے لیے سندھ میں جائز ہے وہ مرکز میں ناجائز ہے، اور جو مطالبہ تحریک انصاف کا اور پی ٹی آئی کا سندھ میں ہے وہی مطالبہ اگر اپوزیشن مرکز میں کرتی ہے تو وہ درست نہیں ہے۔ یہ عجیب تضاد ہے ایک تو۔ دوسرا یہ ہے کہ کم از کم یہ تو آپس میں کوئی ضابطۂ اخلاق طے کیا جا سکتا ہے کہ اگر ہم نے احتجاج کرنا ہے تو الگ الگ جگہوں پر الگ الگ تاریخوں میں الگ الگ مواقع پر ہونا چاہیے تاکہ کارکنوں کا ٹکراؤ نہ ہو، کارکن سامنے نہ ہے، وہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ لیکن میرا خیال اتنی تو دونوں کے اندر وزڈم ہے دونوں پارٹیوں میں کہ وہ یہ کام نہیں ہونے دیں گے۔ سیاست کا ویسے شاہ صاحب کہا جاتا ہے یہ حسن ہوتا ہے، احتجاج چل رہا ہوتا ہے، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی چل رہی ہوتی ہے، مگر جب فیصلے سڑکوں پر ہونا شروع ہو جائیں تو اس کے کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں، کانسیکوینسز اس کے کیا ہوتے ہیں؟ دنیا میں امریکہ میں اس وقت کون سا احتجاج چل رہا ہے؟ یو کے میں کون سا احتجاج چل رہا ہے؟ یہ ہمارے ہاں ہے کہ سارا سال ہی احتجاج چلے، کسی خاص موقع پر کسی خاص ایشو پر کوئی احتجاج کی تک بنتی ہے۔ بھائی کچھ سوچو، عوام کے بارے میں سوچو، اپنے کارکنوں کے بارے میں سوچو۔ یہ احتجاج مفت میں ہوتے ہیں، یہ سستا سودا ہے۔ یہ جو پی ٹی آئی ہو، تحریک انصاف یعنی مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو، مولانا ہو، یہ کروڑوں روپے ایک ایک احتجاج پہ، ایک ایک لانگ مارچ پہ، ایک ایک جلسے پہ لگاتے ہیں۔